अस्सलाम वालेकुम। सुनहरा दौर न्यूज़ के साथ मैं हूं तहसीन चौधरी। शहजाद अकबर का क्या कसूर था? जावेद चौधरी साहब कहते हैं कि वज़ीर आज़म को शहजाद अकबर पर 6 एतराज़ थे। पहला एतराज़, ये पावर पॉइंट्स में प्रेजेंटेशन बहुत अच्छी देते थे, लेकिन जब दस्तावेजी सबूतों की बारी आती थी तो ये कागजात का पलंदा पेश कर देते थे और ये पलंदा आगे चलकर कागजी साबित होता था। शहजाद अकबर ने मियाँ शहबाज शरीफ फैमिली पर 27 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम लगाया। वज़ीर आज़म को बड़ी ज़बरदस्त ब्रीफिंग दी, लेकिन जब रेफरेंस बना तो पहले 27 अरब रुपए 16 अरब रुपए हुए, फिर गवाहों की फहरिस्त में 100 लोग आ गए और फिर मामला जब अदालत में पहुंचा तो शहजाद अकबर के सबूत मुखालिफ वकीलों के चंद सवालों का मुकाबला ना कर सके और यूं हमदा शहबाज शरीफ की ज़मानत भी हो गई और मियाँ शहबाज शरीफ भी घर वापस आ गए। शहजाद अकबर ने दिसंबर 2019 में लंदन में शहबाज शरीफ फैमिली के खिलाफ NCA नेशनल क्राइम एजेंसी में केस किया। ये केस 21 माह चलता रहा, लेकिन हुकूमत इल्ज़ामात साबित कर सकी और ना सबूत दे सकी। लिहाजा NCA ने सितंबर 2021 में इस इल्ज़ाम को बेबुनियाद करार दे दिया और हुकूमत ठीक ठाक बदनाम हो गई और मियाँ शहबाज शरीफ अब अगले वज़ीर आज़म बनकर उभर रहे हैं। अपोजिशन, इत्तेहादी और PTI के अपने 22 अरकान उन्हें तमाद की यकीन दहानी करा रहे हैं, जबकि इमरान खान उन्हें हर सूरत नाअहल करार दिलाना चाहते हैं और शहजाद अकबर ये भारी पत्थर नहीं उठा पा रहे थे, लिहाजा उन्हें फारिग कर दिया गया। दूसरा एतराज़, शहजाद अकबर ने वज़ीर आज़म को यकीन दिलाया था, मैंने पाकिस्तान को लूटने वाली 100 बड़ी मछलियों का डेटा भी जमा कर लिया है और उनके खिलाफ तगड़े केस भी बन रहे हैं। ये पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े और मजबूत केस होंगे। ये वज़ीर आज़म को यकीन भी दिलाते रहे, स्विस बैंकों में पाकिस्तानी लुटेरों के 280 बिलियन डॉलर्स पड़े हैं। हम अगर ये रकम ले आए तो हमें IMF के सामने गिड़गिड़ाना पड़ेगा और ना ही कशकोल उठाना पड़ेगा। वज़ीर आज़म खुश हो गए, लेकिन जब सबूतों की बारी आई तो ये चंद शीट्स और 2000 अल्फाज के सिवा कुछ नहीं था। फाइलों में दावा और ख्वाहिशात के लंगड़े घोड़ों के सिवा कुछ नहीं था। तीसरा एतराज़, वज़ीर आज़म उन्हें जब भी स्पीड बढ़ाने का कहते थे, ये घंटी एंटी करप्शन डिपार्टमेंट पंजाब और FIA के गले में बांध देते थे। वज़ीर आज़म ने उनके मशवरे पर गौहर नफीस को DG एंटी करप्शन पंजाब भी लगा दिया, FIA को भी उनके सामने जवाब दे बना दिया और उन्हें बाकी तमाम सहूलियात भी दे दी, लेकिन गौहर नफीस के खिलाफ भी शिकायत का अंबार लग गया। FIA के सबूत अदालतों में अड़ गए और करप्शन के नए नए स्कैंडल भी सामने आने लगे। चौथा एतराज़, शहजाद अकबर और प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान दोनों ने मिलकर वज़ीर आज़म के तमाम दोस्तों को नाराज़ कर दिया। जहांगीर तरीन हो, जुल्फ़ी बुखारी हो, नदीम बाबर हो, अनिल मुसर्रत हो या फिर परवेज़ खटक हो, वज़ीर आज़म के तमाम दोस्तों के होंठों पर सिर्फ 2 नाम थे, शहजाद अकबर और आज़म खान। लिहाजा वज़ीर आज़म जब आज अपने दाएं बाएं देखते हैं तो उन्हें कोई अपना दिखाई नहीं देता। ये खुद को अकेला महसूस करते हैं और ये शहजाद अकबर को इस अकेलेपन का जिम्मेदार समझते हैं। पांचवा एतराज़, शहजाद अकबर ने वज़ीर आज़म से वादा किया था, मैं मियाँ नवाज शरीफ को लंदन से हथकड़ी में वापस लाऊंगा, लेकिन नवाज शरीफ की बाइज्जत वापसी का वक्त आ गया, मगर शहजाद अकबर अपना वादा पूरा ना कर सके। और छठा और आखिरी एतराज़, वज़ीर आज़म का ख्याल है शहजाद अकबर मुशीर मेरे हैं, लेकिन ये अहकामात किसी और से लेते हैं। उन्हें दूसरी तरफ से जब भी हुक्म दिया जाता है ये उसके मुताबिक कार्रवाई तेज़ और आहिस्ता करते रहते हैं। बदनाम मैं हो रहा हूँ, लेकिन डील कोई और कर रहा है, लिहाजा शहजाद अकबर को घर भिजवा दिया गया। वज़ीर आज़म के ये तमाम एतराज़ दुरुस्त हैं, क्योंकि हुकूमत को 3.5 वर्षों में मईशत के बाद सबसे ज़्यादा मार एहतसाब में पड़ी। हुकूमत का वक्त हो गया है, लेकिन ये सियासी करप्शन का कोई एक भी केस मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचा सकी। करप्शन ख़त्म करना तो दूर, पाकिस्तान ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के इंडेक्स में 117 से 140वें नंबर पर आ गया। लेकिन सवाल ये है, क्या इसके ज़िम्मेदार सिर्फ शहजाद अकबर है और बाकी तमाम वज़रा मुख्तलिफ हैं? हमाद अजहर के पास एनर्जी का पोर्टफोलियो है, क्या यह आवाम को सस्ती बिजली देने में कामयाब हो गए हैं? वो नवाज शरीफ जिस पर आज इल्ज़ाम लगाया जा रहा है उसने महंगी बिजली के कारखाने लगा दिए। उनके दौर में बिजली के घरेलू नर्क 11 रुपये फ़ी यूनिट थे और गर्दिशी कर्जा 1148 अरब रुपये था, लेकिन आज बिजली के नर्क 21 से 24 रुपये फ़ी यूनिट और गर्दिशी कर्जे 2419 अरब रुपए हैं। लिहाजा सवाल ये है, हमाद अजहर ने आज तक क्या किया? ये भी आज तक शहजाद अकबर की तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस में
تلواریں نہیں چلاتے رہے۔ عمران خان کے پاس چوٹی کے معیشت دان تھے، اسد عمر بابائے معاشیات تھے، حفیظ شیخ معیشت کے جادوگر تھے اور شوکت ترین اکانومی کو جڑوں سے جانتے تھے۔ لیکن انہوں نے آج تک کیا کیا، یہ 3.5 برسوں سے قوم کو بتا رہے ہیں۔ اسحاق ڈار نے ڈالر کو 105 روپے پر رکھ کر برا کیا تھا اور ہم نے اسے 180 تک پہنچا کر کمال کر دیا۔ چین کو پاکستان میں 55 بلین ڈالر سرمایہ کاری کرانے والے غلط تھے اور ہم تمام بین الاقوامی پروجیکٹ روک کر صحیح ہیں۔ شاہ محمود قریشی وزیر خارجہ ہیں، ان کے دور میں کشمیر ہمارے ہاتھ سے نکل گیا اور یہ اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس کونسل میں قرارداد پیش کرنے کے لیے 15 ممبرز بھی اکٹھے نہیں کر سکے تھے۔ یہ ایک بیان دے کر سعودی عرب کو ناراض کر بیٹھے تھے اور پاکستان دوستوں کے محفل میں بھی تنہا ہو گیا تھا۔ شاہ صاحب سے آپ تقریریں جتنی چاہے کرا لیں، یہ سندھ کی طرف لانگ مارچ کے لیے تیار ہیں، لیکن ان سے وزارت نہیں چلتی۔ شاہد خاقان عباسی قطر سے $8 MMBTU میں LNG لے رہے تھے، وہ غلط اور لٹیرے تھے، لیکن پی ٹی آئی حکومت $30 MMBTU میں LNG خرید کر بھی ٹھیک ہے۔ زراعت کے محکمے فخر امام اور پنجاب میں سید حسین جہانگیر دیسی کے پاس ہیں، لیکن قوم نے آج تک ان کی شکل نہیں دیکھی۔ حکومت دعویٰ کر رہی ہے ہم نے زراعت کے شعبے میں 1100 ارب روپے پمپ کیے، لیکن کھاد کے لیے قطاریں لگی ہیں اور کسان روز احتجاج کر رہے ہیں۔ مراد سعید شروع میں تقریروں کے ذریعے موٹر وے بناتے تھے، آج بھی سڑکیں بنا کر تھک گئے ہیں۔ میاں شہباز شریف پنجاب میں تھا تو یہ ڈاکو ہوتا تھا، لیکن آج ملک کا سب سے بڑا صوبہ سائے عثمان بزدار چلا رہے ہیں اور انہیں اپنی ڈویژن کے لیے کمشنر نہیں مل رہا۔ یہ اب تک ڈی جی خان ڈویژن میں 10 کمشنر تبدیل کر چکے ہیں۔ مری میں 23 لوگ مر جاتے ہیں اور یہ انتظامیہ کو شاباش دے رہے ہوتے ہیں۔ کے پی میں محمود خان کیا کر رہے ہیں، یہ جاننے کے لیے بلدیاتی الیکشن کے رزلٹ کافی ہیں۔ اور پیچھے رہ گیا بلوچستان، تو وہاں وفاقی حکومت کی بھرپور سپورٹ کے باوجود جام کمال حکومت نہیں بچا سکے۔ لہذا سوال یہ ہے، اگر شہزاد اکبر اپنے وعدے پورے نہیں کر سکے تو باقی وزراء نے کمالات دکھا دیے ہیں، کیا یہ بھی وہ نہیں کر رہے جو شہزاد اکبر کرتے رہے، اور کیا یہ بھی کسی اور کے احکامات پر نہیں چلتے؟ حکومت کو بہرحال 3.5 سال کی مسلسل ناکامی اور حماقتوں کے بعد یہ تسلیم کر لینا چاہیے، مسئلہ آنگن میں نہیں ہے، ناچ میں ہے۔ عمران خان خیالات کی دنیا کے بلے باز ہیں، یہ زمینی حقائق اور مینجمنٹ سے نابلد ہیں۔ وہ شخص جو آج تک اپنے پرانے دوستوں، پارٹی کے پرانے ورکروں اور خاندان کو اکٹھا نہیں رکھ سکا، جو اپنی ذاتی معیشت نہیں چلا سکا اور جس کے پاس اپنے ٹیکس میں 2 لاکھ روپے سے 98 لاکھ روپے کے جم کا کوئی جواب نہیں۔ اصل ذمہ دار وہ ہے، وہ شخص جو پورے ملک کو مہنگائی، بے روزگاری، کساد بازاری اور افراتفری میں دھکیل کر بھی بڑے آرام سے کہہ دیتا ہے میں کیا کر سکتا ہوں۔ ذمہ دار وہ ہے، لہٰذا مسئلہ شہزاد اکبر جیسے لوگ نہیں ہے، مسئلہ عمران خان ہے۔ یہ جب خود سارے دن تقریروں سے کام چلائیں گے تو ان کی کابینہ اور ترجمان بھی یہی کام کریں گے۔ قوم کو بھی اب یہ مان لینا چاہیے ہم جذبات کی روح میں بہہ کر انقلاب اور تبدیلی کا کیڑا مار چکے ہیں۔ ہم نے اگر اب اپنی غلطیوں کا اعتراف نہ کیا تو ہماری TLP ہوگی اور اس کے بعد ملک میں جو ہوگا ہم سب اس سے واقف ہیں۔ اور ہمارے ساتھ ساتھ اب ٹیلی فون والوں کو بھی یہ سمجھ لینا چاہیے ملک میں اب مزید تجربوں کی سکت نہیں رہی، اب گرتی دیواروں کو مزید کتنے سہارے دے لیں گے۔ آپ کا ہر سہارا قوم کو مہنگا پڑ رہا ہے اور یہ ڈھلمان پر مزید نیچے کھسک رہی ہے، لہٰذا آپ بھی مہربانی کریں اور اپنی غلطیوں کو انڈو کر دیں، کیونکہ اب تو بس کی بھی بس ہو گئی ہے۔ چنانچہ آپ نے اگر نہ روکا تو عمران خان استعفیٰ لیتے لیتے قوم کو وہاں لے جائے گا جہاں سے واپسی ممکن نہیں رہے گی۔